वसल्लम ने फरमाया कि अना वकाफिल यतीम हाकदा फिल जन्ना औ कमा क़ाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम। मैं अल्लाह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और जो आदमी यतीम की किफ़ालत करता है, यतीम की ज़रूरत का ख्याल रखता है, उसको खाने का सामान देता है, उसको टका पैसा का उसका इंतज़ाम करता है, कापड़ नहीं है कपड़ा का इंतज़ाम करता है, तो जो यतीम का ख्याल रखेगा वो आदमी और मैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमरा दुयो जौन जन्नत में ऐसा रहेगा। दो उंगली से कहा सुभान अल्लाह को कहा। जन्नत में वो भी जन्नत में रहेगा और हम भी जन्नत में रहेगा और बिल्कुल इस तरह से मिला हुआ, बीच में कोई तीसरा आदमी नहीं होगा, एकदम हम दोनों का जन्नत आसपास होगा। तो जो यतीम की किफ़ालत करेगा, यतीम का ख्याल रखेगा, वो दुनिया में जन्नती आदमी है। वो क्या आदमी है? जन्नती आदमी है। एक हदीस में आया, एक सहाबी आए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास और उन्होंने आकर शिकायत की कसावते कल्ब की। कसावते कल्ब का मतलब है कि हुजूर आमार दिलटा बड़ो सख्तो, आमार दिलटा नरम नाय, कुरान हदीसेर कोथा हुनले कोनो दिलेर भितरे कोनो असर करे ना, बड़ो सख्तो। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर अपने दिल को, अपने हार्ट को अगर तुम नरम करना चाहते हो, नरम बनाना चाहते हो, तो नंबर 1 मिस्कीन को खाना खिलाओ। वमसह रासल यतीम, वमसह रासल यतीम हदीस का लफ्ज़ है। इसका मतलब है कि यतीम का ख्याल रखो, यतीम की ज़रूरत को पूरा करने की कोशिश करो। अल्लाह तुम्हारे दिल को नरम बनाएगा, अल्लाह तुम्हारे दिल के अंदर नरमी पैदा कर देगा। ओए दुईटा हदीस अमी बयान कुर्सी। और कुरान में आया, अगर कोई यतीम का माल नाहक खाएगा, हाँ कोई आदमी यतीम का माल खा लेता है, यतीम को अपना माल नहीं खिलाता, बल्कि उल्टा यतीम ने मीरास में कुछ पाया है तो उसका चचा और उसका मामू या उसका कोई भी गांव का, महल्ले का यतीम का माल अगर खाता है, इन्नमा याकुलून फी बुतूनिहिम नारा, वो दुनिया में आग खा रहा है, अपने पेट में जहन्नम के आग को भर रहा है। तो इसलिए अल्लाह ताला ने जगह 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 यतीम के हक को याद दिलाया, बयान किया। वल यतामा वल मसाकीन, 4 नंबर पे अल्लाह ताला, बल्कि 5 नंबर पे अल्लाह ताला ने फरमाया मिस्कीन का ख्याल रखो। कौन है? इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। भाई दुरूद शरीफ पढ़ो का, दुरूद शरीफ पढ़ो का। मैंने कहा तो मैं 1 घंटा बोलूँगा, 1 घंटा से ज़्यादा हो गया। मतलब है इतना लंबा तो हम नहीं बयान कर पाते। वो बोला वहाँ बाहर सब आ रहे हैं जयनगर। हाँ इमाम साहब ने बताया। भाई अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मौलाना मोहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि वसल्लम। तफसीर का सभा है, आगे बात बताने से पहले एक छोटा सा नेकी का बड़ा दामी अमल, बड़ो दामी होता मैं बयान कर दूँ। ये लाइट चला गया ना, लाइट चला गया, पूरा अंधेरा हो गया। हाँ, तो जब लाइट चला जाए हम लोगों को क्या करना चाहिए? हदीस में आया, तफसीर की किताब में पढ़ाता हूँ जलालैन, जलालैन में भी ये हदीस आई है, जलालैन में भी ये हदीस आई कि एक मरतबा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माँ आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के साथ अपने रूम में थे, कमरे में थे, और वो ज़माना तो लाइट का, बल्ब का, ट्यूब लाइट का नहीं था, लिप्टन जल रहा था, चिराग जल रहा था। उसी टाइम में बताश आया, आंधी तूफान आई और क्या हो गया? लिप्टन बुझ गया, चिराग बुझ गया, पूरा रूम अंधेरा हो गया। जैसे ही अंधेरा हुआ, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ा
इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। ये पढ़ा। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने कहा कि जब कोई आफत विपद मुसीबत आए तब ये दुआ पढ़ना चाहिए। अभी तो कोई मुसीबत नहीं आई, कोनो विपद ऐसे ना ওই दुआटा आपने किता लगी पढ़सो। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हर वो जिनिस जिससे मुसलमानों को तकलीफ पहुँचे वो मुसीबत है। कुल्लु मा यसूउल मुस्लिम फहुवा मुसीबा। हर वो जिनिस जिससे मुसलमानों को कष्टों पहुँचे, तकलीफ पहुँचे, वो मुसीबत है। तो ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रूम के अंदर लाइट था, रोशनी थी, हम सब जिनिस को देख रहे थे। थोड़ा टाइम के लिए रोशनी बंद हो गया, चिराग बंद हो गया, लेफ्टन बुझ गया, पूरा कमरा के अंदर अंधेरा हो गया। ये भी एक मुसीबत है और मुसीबत के टाइम में दुआ पढ़ना चाहिए, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। ए दुआ पढ़ाटा सुन्नत अपनारा बाड़ी तकले घर में है और कभी अचानक हटक करके अगर लाइट चला जाए, बत्ती रोशनी चला जाए तो लोगे ए दुआटा पढ़ते लगे, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। पाक है, नापाक है, वज़ू है, बेवज़ू है, दुआ की हैसियत से हर हालत में इसको पढ़ सकते हैं, पढ़ना चाहिए। हदीस में आया फितना फसादेर ज़मानात, लड़ाई झगड़ा फितना फसादेर ज़मानात कोनो मानुष आमार एकटा सुन्नत के यदि जिंदा करे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फलहु अजरु मिअति शहीद, उसको 100 शहीद का सवाब मिलेगा। तो एक सुन्नत वाला अमल मैंने आप लोगों को बतलाया है। इंशाअल्लाह कभी भी अपने रूम में अपने घर में रहेंगे और लाइट चला जाए तो ये दुआ पढ़ेंगे, इंशाअल्लाह पढ़ेंगे। जी कोई भी मुसीबत हो, हर मुसीबत में ये दुआ पढ़ सकता है। पढ़ने से अल्लाह ताला आराम और इत्मीनान और सुकून देगा। खैर, तो मैं ये कह रहा था कि यहाँ अल्लाह ताला ने 8 बात को बयान किया और ला ताबुदून इल्लल्लाह 1, वबिल वालिदैनि इहसाना 2, वदिल कुर्बा 3, वल यतामा 4, वल मसाकीन 5 नंबर बात यह है कि मिस्कीन के साथ अच्छा सुलूक, अच्छा व्यवहार करो। मिस्कीन किसको कहा जाता है? अरबीर भितरे 2टा शब्द आसे, एकटा फ़कीर और एकटा मिस्कीन। फ़ुक़रा मसाकीन, फ़कीर और मिस्कीन। फ़कीर और मिस्कीन में थोड़ा सा फ़र्क है। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि फ़कीर वो आदमी है जिसके पास थोड़ा बहुत माल हो, 1 टाइम 2 टाइम खाने का सामान है, 1 दिन 2 दिन का खर्चा है और कुछ नहीं है, ये आदमी फ़कीर है। और जिसके पास 1 टाइम का भी खाना नहीं है, बिल्कुल 1 नया पैसा नहीं है, वो है मिस्कीन। तो मिस्कीन के साथ अच्छा सुलूक करो। यहाँ पर मैं अगर आप लोग इजाज़त दें तो बात थोड़ी सी आप लोगों का जहन एक बात से मैं साफ करूं। 2 बात हैं मेरे भाइयों, 2 बात है, याद रखिएगा। पहली बात यह है कि इस्लाम भिक्का को, भीख मांगने को कभी पसंद नहीं करता है। इस्लाम धर्मेर भितरे भिक्का करने वाले को कभी पसंद करा जाए ना। हदीसों ऐसे एक जन सहाबी हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, उनके बाप का शहीद हो गए, उनका बाप दुनिया से चला गया तो घर के अंदर 6 जन बहन था, 6 या 7 बहन थी और हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु एकला एक जन भाई। बाप नहीं है, 6 बहन है तो उसके लिए इनकम करना है, माल कमाना है। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु काम नहीं करते थे पहले, अब माल कमाने के लिए काम करना आरंभ
کیا کام آرمبو کیا؟ تو وہ جوتا سلائی کرتے تھے، سینڈل سلائی کرتے تھے، موچی، آپ لوگ کیا کہتے ہو؟ موچی، موچی کا کام کرنے لگے، جوتا بنانا، سینڈل سلائی کرنا۔ اور سینڈل جب سلائی کرتا ہے تو جس سے سلائی کرتا ہے کبھی کبھی انگلی میں ہاتھ میں لگ جاتا ہے، رکتو خون باہر ہو جاتا ہے، بلڈنگ ہو جاتا ہے۔ تو پہلے ہاتھ نرم تھا، سافٹ تھا، جب سلائی کا جوتا بنانے کا موچی کا کام آرمبو کیا تو ہاتھ ٹائٹ ہو گیا۔ ایک دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے اور جا کر مصافحہ کیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مصافحہ کیا تو کہا کہ جابر آگے تو تمہار ہاتھا اولا سختو اور ٹائٹ حاصل نہ، آگے میں تو تمہارا ہاتھ نرم تھا، سافٹ تھا، اب اتنا ٹائٹ کیسے ہو گیا؟ میرے نوجوان ساتھیوں دھیان سے سنو، غور سے سنو، کتنی فضیلت والی بات ہے۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ آگے میں کوئی کام نہیں کرتا تھا، باپ کی کمائی اور باپ کے پیسے پہ زندگی گزارتا تھا، باپ اس دنیا سے چلا گیا، ایک نجے کاج کرتے لگے، نجے کام کرتے لگے، میں جوتا سلائی کرتا ہوں، اسی لیے ہمارا ہاتھ ٹائٹ ہو گیا۔ نوجوانوں میری طرف توجہ دو، اس حدیث کو سنو۔ اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ کو پکڑا، چمہ دیا اور چمہ دے کر کہا ہادہی یدن لا تمسہ النار ابدا، اے جابر تم اپنے ہاتھ سے کام کرتا ہے، تمہارا ہاتھ ٹائٹ ہو گیا، اور جو آدمی اپنے ہاتھ سے حلال کمائی کرے گا، بکا نہیں کرے گا بلکہ اپنا کام کرے گا، حلال روزی کرے گا، وہ ہاتھ کبھی بھی جہنم کا آگن اس ہاتھ کو نہیں جلائے گی۔ جب یہ حدیث میں پڑھتا ہوں اور اس حدیث کو میں بیان کرتا ہوں، خاص کر کے وہ لوگ جو کھیتی گرستی کا کام کرتے ہیں، کاسی سے دھان کاٹتے ہیں یا اگر کا عود کا کام کرتے ہیں، بٹالی چلاتے ہیں، میں اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں ان لوگوں کے لیے میرے دل سے دعا نکلتی ہے۔ کاچی چلانے والا، دھان کاٹنے والا، کھیتی گرستی کرنے والا، کبھی ہاتھ کٹ جاتا ہے، کبھی ناخن میں یہ کبھی ہاتھ میں رختو نکل جاتا ہے، اور بٹالی چلانے والا کبھی اس کا بھی رختو نکلتا ہے۔ اللہ کرے کہ یہ کھیتی کرنے والے اور یہ بٹالی چلانے والے حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم جے فتح کوئی سن اور جے خوشخبری دی سن، اللہ کرے آپ سارے کے سارے لوگ اس خوشخبری کے اور یہی بات کے اللہ کے یہاں حقدار بن جائیں، اور اللہ تعالی ہم سب لوگوں کے ہاتھ کو، پورا شریر کو جہنم کے آگن سے بچا لے، آمین۔ 2 نمبر حدیث میں کہہ کر بات آگے کروں گا۔ ایک اور حدیث ہے، حدیث یہ ہے کہ ایک انصاری صحابی غریب تھے، غریب صحابی تھے، وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور آ کر کہا کہ حضور امار باڑیت کی چھونا ہے، امار تھوڑا مدد کرو کا، تھوڑا مدد کرو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ رے تم نوجوان آدمی ہے، یہ کیا تم مدد مانگ رہا ہے، تمہارا باڑی کچھو نہیں نہیں کونو وستو تو ہوئی وہ۔ تو کہا کہ حضور ایکٹا چادر آسے، موٹا چادر، وہی چادر پہنتا بھی ہوں اور ٹھنڈا لگتا ہے تو اسی کو اوڑھ لیتا ہوں، اور ایک باٹی ہے، کٹوری، باٹی بولتے ہیں نا، ایکٹا باٹی آسے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جاؤ گھر جاؤ، باٹی لے کر آؤ۔ وہ گئے گھر اور جا کر باٹی لے کر آئے، اس باٹی کو بیچا، جیسے جمعہ کے دن کدو، ہاں جمعہ کے دن مرغ ڈیم بیچتے ہیں، بھائی میں یزید کہ بھائی کون آگے بڑھے گا، کون آگے بڑھے گا، ہاں سرکاری ڈاک 3 ٹکا 5 ٹکا 2 ٹکا بولا کوئی نہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے باٹی کو اسی طرح سے بیچا، بعد میں 2 درہم میں وہ باٹی بکا، 2 درہم مطلب 2 ٹکا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ 1 ٹکا لو، جاؤ مارکیٹ میں کھانے پینے کا سامان لے لو، تھوڑا چاول آٹا جو بھی ملے، اور جا کر اپنے گھر میں دے دو، اس سے تم اپنا پیٹ بھرو۔ اور 1 ٹکا لو اور تم جاؤ لنکا ادالی بازار، وہاں پہ کلہاڑ ملے گا، کلہاڑی لکڑی پھاڑنے والا، کلہاڑ کہتے ہیں نا، کلہاڑ ملے گا، وہ کلہاڑ لے کر تم آؤ۔ وہ گیا کلہاڑ لے کر آیا، اور کلہاڑ کا جو بادہ ہوتا ہے، دستہ ڈنڈا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ سے کلہاڑ میں بادہ لگایا اور کہا کہ یہ لو اور تم جنگل میں چلے جاؤ، لامڈنگ کا جنگل قریب ہے، چلے جاؤ تم جنگل کے اندر، ہاں، اور 15 دن تک
तुम लकड़ी का व्यवसाय करो, लकड़ी काटो मार्केट में लाकर बेचो, लकड़ी काटो मार्केट में लाकर सेल करो, 15 दिन तक मेरे सामने आने की ज़रूरत नहीं है। 15 दिन पूरे तुम ही हमारे सामने आइयो। वो सहाबी गए, लकड़ी का काम किया, बिजनेस किया, 15 दिन तक लगातार कंपलसरी उसने बिजनेस किया। 15 दिन के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए। 15 दिन आगे जो भीख मांगने के लिए आए थे, मदद मांगने के लिए आए थे, उसने आकर कहा कि हुजूर 15 दिन में मैंने 10 रुपया इनकम किया, 10 टका मैंने इनकम किया। नौजवान साथियों, अब सुनो असल बात। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हादा खैरुल लका मिन अन तजी अल मसअलतु अला मिन अन तजी अल मसअलतु नुक्ततन यौमल क़ियामती अला वजहिक। इसका मतलब है, ऐ मेरे सहाबी, ऐ नौजवान, ऐ गरीब आदमी, अगर तुम भिक्का करता, अगर तुम भीख मांगता, लोगों के पास जाकर माल तलब करता, माल मांगता, क़यामत के दिन जब भीख मांगने वाले को अल्लाह जमा करेगा, क़यामत के दिन जब दोबारा उसको जिंदा करेगा, जीवित तो करेगा, तो उसके मुख पर, उसके चेहरा पर निशानी होगी। देखने वाला देखकर पहचान लेगा, अरे ये तो भिखारी मानुष, ए भिखारी मानुष, ये दुनिया में भिक्का करता था। उसका चेहरा पर दाग होगा, निशानी, अलामत और चिन्ह होगा भीख मांगने का। ऐ मेरे सहाबी, तुमने भीख मांगने को छोड़ा और तुमने व्यवसाय किया, कारोबार किया। अब क़यामत के दिन फ़कीरों के साथ, गरीबों के साथ, भीख मांगने वालों के साथ तुम नहीं रहोगे। तुम्हारे चेहरे पर, तुम्हारे मुख पर कोई दाग नहीं होगा। बताओ, व्यवसाय करना अच्छा या भीख मांगना अच्छा? मेरे नौजवान साथियों, अल्लाह के वास्ते कभी भीख मत मांगो, कभी किसी के पास जाकर हाथ मत फैलाओ। अल्लाह ने हाथ, पैर, शक्ति दिया है, ताकत दिया है, व्यवसाय करो, कारोबार करो। अल्लाह गरीब हो सकता है बना दिया हो, लेकिन किए जाओ कोशिश मेरे दोस्तों, मेहनत करोगे अल्लाह रास्ता खोलेगा, अल्लाह रास्ता खोलेगा। आखिरी बात इस बारे में वो ये है कि यदि ये तो है हमारा और आपका जिम्मेदारी, किंतु कोई नौजवान अगर वो काम नहीं करता है, सुस्ती, गफलत, आलसी करता है और वो भीख मांगता है, वो भीख मांगता है। एक बार नौजवान 18 बच्चों और 20 बच्चों का नौजवान और हाथ पैर सब कुछ है, वो आ गया भीख मांगने के लिए, भीख मांगने के लिए आ गया। तो अब ऐसे टाइम में हमको क्या करना है? हमारे पॉकेट में पैसा है, बहुत लोगों को देखा गया पॉकेट में पैसा है, 2 रुपये, 4 रुपये, 10 रुपये, 20 रुपये दे देना चाहिए, दे देना चाहिए, किंतु वो नहीं देगा। उल्टा कहेगा, तुम ही जवान, तुम्हारा शरीर हो तो शक्तियाँ से, अल्लाह ने तुमको सब कुछ दिया, फिर भी तुम भीख मांगता है, शर्म नहीं आती है, जाओ तुम यहाँ से भागो। मेरे नौजवानों, वह अम्मस्सा इला फला तनहर, वह अम्मस्सा इला फला तनहर। भीख मांगने वाले को अगर कुछ है तो दे दो, नहीं है तो उससे कहो कि भाई माफ़ करो, आज मैं नहीं दे सकता हूँ, बाद में कभी होगा तो मैं दे दूंगा, लेकिन उसको बुरा भला मत कहो, बुरा भला मत कहो। हाँ, अगर आपके दिल में बहुत नरमी है, बहुत प्यार है, तो बिल्कुल तन्हाई में, एकला कोई भी नहीं हो, उसको अकेले में ले जाकर और उसको प्यार से समझाओ, भाई तुम नौजवान आदमी है, अल्लाह ने तुमको शक्ति दिया है, तुम भीख क्यों मांगता है? तुम काम करो, खेती करो, ये करो, वो करो। तो अल्लाह ने फरमाया वल मसाकीन, मिस्कीन के साथ अच्छा सलूक करो, अच्छा व्यवहार करो। वक़ूलू लिन्नासि हुस्ना, ये 6 नंबर की बात है कि लोगों को अच्छी बात कहो, लोगों से अच्छी बात करो। ये नहीं कहा कि मुसलमानों से। मेरे मुसलमानों, इसको ध्यान से सुनना। हाँ, हमारे गैर मुस्लिम भाई भी अगर मार्केट में है तो उनसे भी मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि ध्यान लगा कर सुने। कुरान खाली मुसलमानेर जन्ने किताब नाय, कुरान खाली अमरर जन्ने किताब नाय, कुरान हुदल लिन्नास, समस्त मानव जातिर लगी भालो किताब, समस्त इंसान के लिए अच्छी किताब है, अच्छा पथ, अच्छा रास्ता दिखाने वाली किताब है। यहाँ पर कहा है वक़ूलू लिन्नासी,
قولوا للمسلمین نہیں کہا کہ مسلمانوں سے اچھا بات کرو، مسلمانوں سے پریم اور محبت کی بات کرو، اور کوئی غیر مسلم ہے تو اس کے ساتھ غصہ کرو، راگ کرو، ناراض ہو جاؤ، نہیں، بلکہ قولوا للناس حسنا، سمست مانو جاتی، چاہے وہ مسلمان ہے، چاہے وہ ہندو ہے، چاہے وہ کرسچن ہے، چاہے وہ کوئی بھی دھرم کا پالن کرنے والا ہے، سب کے ساتھ اچھا بات کرو، نرم بات کرو۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے دوسری جگہ بیان کیا، کیا بیان کیا؟ اے دنیا بڑو بڑو پاپیر যদি 10টা নাম তৈয়ার করা হয়, একটা লিস্টের ভিতরে দুনিয়ার 10 জন বড় বড় পাপীর নাম যদি লিখা হয়, তো ওই 10 জনের ভিতরে একজন হইবা ফিরাউন। ফিরাউন नाम आएगा कि नहीं आएगा? इतना बड़ा वो पापी था, लोगों को कत्ल करता था, वो कहता था अना रब्बुकुमुल आला, अमी तुम्हार बड़ो खुदा, अमी तुम्हार बड़ो ईश्वर, तो वो अपने आप को खुदा अल्लाह कहलाता था और लोगों को कत्ल करता था, जुल्म अत्याचार करता था। इतना बड़ा वो पापी था, इतना बड़ा नाफरमान था, मूसा अलैहिस्सलाम का दुश्मन एक नंबर का। अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम उन दोनों से कहा कि ए मूसा और ए हारून, तुम जाओ फिरौन के पास और फिरौन को जाकर दीन की दावत दो, उनके पास जाकर मजहब की, शरीयत की, धर्मेर खुता बयान करो, और देखो क़ूला लहू क़ौलन लय्यिना, उसके बाद सख्ती से उसके पास बात मत करना, गुस्सा और राग में बात मत करना। इतना बड़ा नाफरमान, इतना बड़ा जालिम, इतना बड़ा पापी, और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अपने ज़माने के निदर ज़माना सब तक की महान मानुष, सब तक की महान मानुष, अल्लाह उनसे कह रहा है ए मूसा, ए हारून, तुम फिरौन के पास जाओगे तो सख्ती से बात मत करना, नरमी से बात करना। मेरे नौजवान साथियों, टंगिया के मेरे मुसलमान भाइयों, अल्लाह के वास्ते, अल्लाह के वास्ते, आप जब अपने बाड़ी से निकलिए, अपने घर से निकलिए, मार्केट में आइए, लंका जाइए, उदाली जाइए, किसी गैर मुस्लिम की दुकान में भी अगर जाते हैं, किसी गैर मुस्लिम से अगर आप बिजनेस करते हैं और भूल वो करता है, आपका भूल नहीं है, गलती वो करता है, बेईमानी की नीयत वो करता है, फिर भी उसके साथ सख्ती से बात मत करो। क़ूला लहू क़ौलन लय्यिना, नरमी से बात करो। अगर तुम नरमी से बात करोगे तो इंशाअल्लाह उसके दिल में इस्लाम की मोहब्बत पैदा होगी, और अगर उसके साथ लड़ाई झगड़ा और कजिया करेगा तो वो कहेगा कि इस्लाम धर्म बड़ो आतंकवाद धर्म, हाँ, ये इस्लाम धर्म बहुत कट्टरपंथा मजहब है, धर्म है, मुसलमान तरह एक नंबर दहशतगर्द उग्रपंथी। मेरे नौजवान साथियों, ये नबी का अखलाक है, इस अखलाक को, इस तरीके को, इस आदत को अपने अंदर पैदा करो। मुझे याद आया, एक बात बयान कर दूं। आज से कोई 100 बच्चों आगे बगदाद में, बगदाद इराक का बड़ा शहर, वहाँ तातारी लोगों ने जुल्म किया और कोई लाख मुसलमानों को कत्ल कर दिया। किताब में लिखा है कि इतना मुसलमानों को कत्ल किया, इतना मुसलमानों को कत्ल किया कि वहाँ पर एक बड़ा नदी और दरिया है, उस दरिया और नदी का पानी मुसलमानों के ब्लड से, रक्तों से लाल हो गया। इतना मुसलमान को कत्ल किया। उस ज़माने में मुसलमान डरा हुआ था, घर से बाहर निकलना मुश्किल था। जो बादशाह था, जालिम बादशाह, उसका लड़का अपने घोड़ा पर सवार होकर और कहीं जा रहा था। दावत के लाइन से ये बात है, तबलीग के जो साथी है खास करके वो ध्यान लगा कर सुने। वो बड़ा जालिम बादशाह का लड़का था, घोड़ा पर बैठकर कहीं जा रहा था और साथ में उसका कुकुर भी था, कुत्ता भी था। एक फील्ड में, मैदान में गया तो देखा दूर में एक बूढ़ा आदमी है, टोपी, कुर्ता पाजामा, दाढ़ी है और बुजुर्ग आदमी है। जब उसने मुसलमान को देखा तो उसको गुस्सा आया। हमारे सामने एक जन मुसलमान कितना लगे, बुलाओ उसको हम कत्ल करेगा। उसको बुलाया, बूढ़ा आदमी था। बूढ़ा आदमी को गुस्सा दिलाने के लिए, सुनो, बूढ़ा आदमी को गुस्सा दिलाने के लिए उस नौजवान ने कहा, ओ बूढ़ा, ए बुड्ढा, तुमी भालो नी अमार कुकुर भालो,
تم اچھا ہے یا میرا کتا اچھا ہے؟ ہم لوگوں کے طرح اگر کوئی آدمی ہوگا جس کا بلڈ اور خون گرم ہو اور اگر پوچھ لے کہ تم اچھا ہے یا ہمارا ککر اچھا ہے، ہاتھ اٹھائے گا آستین اور 3 سوڑ مارے گا۔ نالائق، امی اشرف المخلوقات، امی ایمان والا مانوس، اور ککر یہ ناپاک نجس، ایک بارے نجس۔ کتا اگر برتن میں منہ ڈال دے تو 7 مرتبہ دھونا چاہیے، حدیث میں آیا۔ ہاں، اتنا ناپاک، اور تم کہتا ہے کتا اچھا ہے یا میں اچھا ہوں؟ اس بزرگ نے کیا جواب دیا؟ دھیان سے سنیے۔ بزرگ نے کہا کہ اے نوجوان، مجھے یہ پتہ نہیں ہے میں اچھا ہوں یا تمہارا کتا اچھا ہے، یہ تو ہماری موت بتائے گی۔ اگر ہماری موت ایمان کے اوپر ہو جاتا ہے، موت کے ٹائم میں اگر ایمان باقی رہتا ہے، کلمہ پڑھتے پڑھتے اگر ہماری موت ہوتی ہے، تب تو نشچے ہم تمہارے کتا سے بہتر ہے، اس لیے کہ اللہ ہم کو جنت میں دے گا، اور یہ کتا ہے، اس کا کوئی حساب کتاب نہیں ہوگا۔ کونو ترابا، اللہ ماٹی بنا دے گا، مٹی بنا دے گا، ختم، نہ جنت نہ جہنم، اور میں جنت میں جاؤں گا۔ اور خدا نہ خواستہ اگر مرنے کے ٹائم میں ہم نے کوئی شرک کا کام کیا، مرنے کے ٹائم میں ایمان لے کر اللہ کے پاس نہیں گیا، تو میرا ٹھکانہ جہنم میں ہوگا، دوزخ میں ہوگا۔ تب تو میں خراب ہوں اور تمہارا کتا اچھا ہے، تمہارا کتا اچھا ہوگا اور میں اچھا نہیں ہو سکتا۔ جب اس نوجوان نے اتنا پیار سے، اتنا نرمی سے بات کو سنا، تو انہوں نے کہا کہ بھائی، میں نے تو آپ کو غصہ دلانے کے لیے، راگ اٹھانے کے لیے میں نے یہ پرشن کیا تھا، اپنا بھیترے کی कोनो راگ نہ ہے، غصہ نہ ہے، یا آپ نے کہاں سے یہ اخلاق، ایک کیریکٹر تھا اپنا بھیترے خان تک ہی پیدا ہوئے سے۔ اس بوڑھے آدمی نے کہا اے نوجوان، یہ میرے نبی، پریو نبی، مہان نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق ہے، یہ نبی، یہ ہمارے نبی، مہان نبی کا کیریکٹر ہے، یہ ہمارے نبی کا چرتر ہے۔ نبی نے بار بار کہا لا تغضب، لا تغضب، لا تغضب، اے مسلمانوں تمرا कोनो दिन गुस्सा करियो ना, ओए मुसलमानों तुमरा कोनो दिन गुस्सा करियो ना। दुनिया सब तकी बड़ो पहलवान, सब तकी बड़ो शक्तिशाली वो मुसलमान है कि जिसको गुस्सा आने के बाद गुस्सा को पी लेता है, बर्दाश्त कर लेता है, और वो गुस्सा को बाकी नहीं रहने देता है। वो नौजवान बहुत खुश हुआ اور اس کو کہا کہ بھائی دیکھو، میرا جو بابا ہے اس کے مرنے کا ٹائم قریب ہے، وہ جب مر جائے گا تو یہ دیش کا راجہ میں بنوں گا، میں راجہ بن جاؤں گا۔ جب میں راجہ بن جاؤں گا تو آپ مجھ سے ملنے کے لیے آئیے گا، آپ مجھ سے میرے محل میں، میرے بلڈنگ میں، میرے باری میں میرے پاس ملنے کے لیے آئیے گا، آپ کے ساتھ بہت گروتوپورن، بہت ضروری بات ہے۔ اتفاق کیا ہوا، وہ بوڑھا مرنے کا قریب ہو گیا، تو اس بوڑھا نے ایک لیٹر لکھ کر اپنا لڑکا کو دیا اور کہا کہ دیکھو، بادشاہ جب مر جائے گا اور بادشاہ کا بیٹا جب اس دیش کا بادشاہ بن جائے گا تو تم یہ میرا لیٹر لے کر اس کے پاس جانا۔ بادشاہ بھی کچھ دن کے بعد مر گیا، وہ ظالم بادشاہ، اس کا بیٹا اس پورے دیش کا بادشاہ بنا۔ جب وہ دیش کا بادشاہ بنا تو بوڑھا کا جو لڑکا تھا اپنا بابا کا لیٹر، چٹھی اور خط لے کر بادشاہ کے پاس گیا، پہلے جانے نہیں دیا، کہا بھائی اگر جانے نہیں دیتے ہو تو یہ لیٹر ہے، یہ لیٹر تم بادشاہ کو پہنچا دو۔ جب بادشاہ نے لیٹر پڑھا تو وہ پورا بوڑھا کے ساتھ جو گھٹنا ہوا تھا، پورا گھٹنا یاد آیا، اور کہا کہ جو آدمی لیٹر لے کر آیا اس کو جلدی میرے پاس لاؤ، جلدی میرے پاس لاؤ۔ اپنا سارا کام دھندا بند کیا، اپنے وزیر، منتری، منسٹر سب لوگوں کو بلایا اور اس نوجوان سے کہا کہ اے نوجوان، جس دن تمہارے باپ سے ملاقات ہوئی تھی اور اسلام دھرم کے بارے میں، مہان نبی کے چرتر اور اخلاق کے بارے میں بتلایا تھا، میں اسی دن مسلمان ہو گیا تھا، لیکن مجھے ڈر لگ رہا تھا کہ اگر میں اپنے اسلام کو ظاہر کروں گا تو میرا باپ مجھ کو بھی قتل کر دے گا، میرا باپ بڈھا تھا، مرنے والا تھا۔ آج اب ٹائم آ گیا، اے نوجوان تم جاؤ میرے بلڈنگ کے بالکل اوپر میں جاؤ، سب سے اوپر والا جو حصہ ہے تم وہاں جاؤ، اور وہاں جا کر تم اذان کہو اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ جب اس نے اذان کہا تو وہ دیش
غیر مسلموں کا دیش تھا، ظالموں کا دیش تھا، مسلمانوں کے دشمنوں کا دیش تھا۔ جب بادشاہ کے گھر سے اذان کی آواز آئی تو چاروں سائیڈ سے سب لوگ بادشاہ کے گھر میں آ گئے اور کہا یہ کیا ہوا، یہ کیا ہوا؟ بادشاہ نے کہا دیکھو، پورا گھٹنا بیان کیا اور کہا کہ جو نبی اس طرح کے کیریکٹر اور اخلاق کی تعلیم دیتا ہو، جس اسلام نے اتنا سندر کیریکٹر اور سکہ اور ایڈوکیشن لوگوں کے سامنے پیش کیا، وہ دھرم کبھی جھوٹا نہیں ہو سکتا، وہ نبی کبھی خراب نہیں ہو سکتا۔ دنیا کا شدھ دھرم اگر ہے تو اسلام ہے۔ میں نے آج اسلام دھرم کو قبول کیا، اس کو ظاہر کیا۔ تمرا جدی مسلمان تھے تو ٹھیک سے، اور تمرا جدی مسلمان نہ ہے تو آج یہ دیش اسلامی دیش ہو گیا ہے، تم ہمارا دیش کو چھوڑ کے چلے جاؤ، چھوڑ کے چلے جاؤ۔ تو اس دیش کے سارے لوگوں نے جو غیر مسلم تھے، مسلمانوں کے دشمن تھے، ایک ساتھ کلمہ پڑھا اور سب کے سب کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گئے۔ اچھا اخلاق، اچھا کیریکٹر، نرم بات، نرم گفتگو، میرے بھائیوں کتنا بیان کیا جائے، کتنا بیان کیا جائے۔ اس طرح کی کافی باتیں، لمبی لمبی بات ہو جائے گی۔ خیر، وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا، لوگوں کو اچھے طرح سے لوگوں سے بات کرو۔ کسی آدمی کی عادت ہوتی ہے کوئی آدمی ملنے کے لیے آیا، کوئی ضرورت سے آیا، بھائی اگر آپ اس کی ضرورت کو پورا نہیں کر سکتے تو کم سے کم 2 میٹھی بول دو، زبان سے بڑھیا سے اس کو تسلی دے دو۔ ہاں، حدیث میں آیا، ایک حدیث ہے بیان کر دوں۔ ایک آدمی آیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور آ کر کہا کہ اے حضور، ہمار محلہ دوئی جون بیٹی مانوش، ہاں ایک بیٹی مانوش خوب عبادت کرتی ہے، نماز پڑھتی ہے، دان خیرات، روزہ نماز سب کچھ کرتی ہے، کنتو اس کا مکھ اچھا نہیں ہے، مکھٹا بھالو نہ ہے۔ جب وہ بولتی ہے تو بالکل راگ میں بولتی ہے، ایسا لگتا ہے کہ مکھ سے آگن نکل رہا ہے۔ کوئی عورت ایسی ہوتی ہے نا لیڈیز، ہاں بچہ کو بھی گالی دے گا، گھر کی بہو کو بھی گالی دے گا، شوہر کو بھی بد دعا دے گا، جو بھی ملے گا سب کے لیے بد دعا کرے گی۔ ایک عورت اور ایک لیڈیز ہے، 5 ٹائم کی نماز پڑھتی ہے، ٹک ٹک عبادت کرتی ہے۔ اے اللہ کے رسول، انار مکھٹا بڑو بھالو، اس کے مکھ سے پھول نکلتا ہے، پھول، اور اس کے مکھ سے اتنی اچھی بات نکلتی ہے کہ کوئی آدمی اگر ٹینشن میں ہے اور اس کے پاس چلا جائے، بڑو پیاری پیاری میٹھی میٹھی وہ بات کرتی ہے۔ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کون عورت اور کون بیٹی اچھی ہے، کون لیڈیز اچھا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو لیڈیز مکھ جس کا اچھا ہے، جس کی بات پیاری ہے، جار مکھ تکی میٹھا میٹھا خطا بار ہوئے، وہ لیڈیز اچھی ہے، چاہے اس کا عمل تھوڑا کم ہو، اور ایک بیٹی ہے اس کا عمل بہت زیادہ، بہت نماز روزہ، کنتو اس کا مکھ جو دی اچھا نہیں ہے تو وہ جہنم میں چلی جائے گی، اور اس کا عمل کم ہے، عمل کم کرے، مکھٹا بھالو آسے، اپنے مکھ اور اپنی بات سے وہ جنت میں چلی جائے گی۔ نوجوانوں، اس لیے اللہ کے واسطے اگر کسی کی ضرورت کو پورا نہیں کر سکتے تو کم سے کم 2 میٹھی بول دو، اچھی طرح سے بات کرو، اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق دے۔ وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ، یہ 7 نمبر اور 8 نمبر ہے کہ نماز قائم کرو، وَآتُوا الزَّكَاةَ اور زکوٰۃ دو۔ نماز اور زکوٰۃ سمپرکے آپ لوگ بہت سن چکے ہیں، میں نہیں چاہتا ہوں کہ اس کے بارے میں بات کو لمبا کیا جائے۔ تو اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو 8 بنی اسرائیل سے وعدہ کیا، عہد لیا کہ تمرا اوے 8 کاج کوریو، کنتو کتا ویسے ثم تولیتم، تم لوگوں نے اعراض کیا، تمرا اے 8 ہوتا روپرے عمل خرسونا، تمرا اے 8 ہوتا روپرے عمل خرسونا، تم لوگوں نے 8 بات کو پیٹھ کے پیچھے ڈال دیا، تم لوگوں نے اس پر عمل نہیں کیا۔ الا قلیلا منکم، ہاں 2-4 جون مانوش، 10-20 جون ایک بارے قوم مانوش اولا اصلا، جنہوں نے ان 8 باتوں پر عمل کیا، اور بیشی بھاگ بنی اسرائیل نے ان 8 باتوں پر عمل نہیں کیا۔ امرا مسلمان، امرا اے 8 ہوتا روپرے عمل خورتم، نہیں اے 8 ہوتا رے سارتم، خوکا عمل خوربا تو انشاءاللہ